PhD डॉक्टर है और बुद्ध के आगे हाथ जोड़े खड़ा है। जो अपने बदन पर बैठी मक्खी भी ना उड़ा सके वो तेरी जरूरियात का कफील कैसे हो सकता है, लेकिन वो बुद्ध के आगे हाथ जोड़े उससे मुरादें मांग रहा है। दूसरी जानब MBBS डॉक्टर है और वो गाय के पेशाब को तबर्रुक समझ के चुस्कियां ले लेके पी रहा है। उसकी तबीयत में कोई नफासत नहीं है कि वो इस ताफुन को महसूस कर सके, लेकिन उसकी गुमराही ने हुजूर का दर नसीब न होने में उसको अंधा कर रखा है और वो गाय के पेशाब को तबर्रुक समझ रहा है। दूसरी जानिब मैं एक अपना जाती वाकया शेयर किया करता हूं कि हमारी मस्जिद की टूटियों पर एक कोई 8-9 साल का बच्चा दूसरी तीसरी क्लास का तालिब इल्म होगा, अपने पांचे को मल मल के धो रहा था। उसने कोई जरूरत से ज्यादा पानी खोल दिया तो मैंने उसको झिड़कने के लहजे में कहा कि तूने इतना ज्यादा पानी खोल के रखा है। तो वो लजाजत भरे लहजे में मुझे कहता है कि जनाब मैं स्कूल जा रहा था तो किसी जानवर के पेशाब के छींटे मेरे पांचे पे गिर गए तो मैं उनको धो रहा। तो मैं सोच में डूब गया कि उस डॉक्टर को तो पता नहीं चला जिसने MBBS किया है और वो गाय के पेशाब को तबर्रुक समझ रहा है, और ये 8-7 साल का बच्चा तीसरी चौथी क्लास का तालिब इल्म ये अपने पांचे के ऊपर पड़े हुए पेशाब के छींटे भी गवारा नहीं करता। तो मेरे अंदर से आवाज आई कि वो है डॉक्टर लेकिन उसके हाथ में दामन मेरे हुजूर का नहीं, और ये है बच्चा मां ने गुट्टी में प्यारी हुजूर कर दिया था, इसलिए तकद्दुस इसकी रूह तक उतर आया है और इसको जानवर के पेशाब के गैर मरी छींटे भी गवारा नहीं है। ये है तकद्दुस जो हुजूर के नाम से जुड़ा हुआ है और इसकी रूह तक उतर आया है। तो जिंदगी का जितना भी नूर है, जिंदगी का जितना भी तकद्दुस है वो मिलता है हुजूर की चौखट से, और अगर किसी को ये चौखट नहीं मिली तो वो आज भी जुल्मत में है, वो आज भी अंधेरे में है। तो फिर हमारा रवा रवा शुक्रिया अदा करेगा, हमारी खिरत सलामियां पेश करेगी, हमारा शऊर वजद में आ जाएगा और उस प्यारे नबी की मदद करने लग जाएगा। और इस कैफियत को महफिल मीलाद कहा जाता है। इस कैफियत को मोहब्बत कि मैंने हुजूर को देखा है। उस्ताद इब्राहिम ज़ौक ने अपने शागिर्दों से कहा था, ये आवाज ठीक है, इसको आगे पीछे न करना। अपने शागिर्दों से कहा था, आने वाली सदियां तुम पे नाज करेंगी ऐ लोगो, तुमने ज़ौक को देखा, तुमने ज़ौक से बातें की हैं। कहा जमाना तुम पे फख्र करेगा कि तुमने उस्ताद इब्राहिम ज़ौक को देखा है। इकबाल एक मौके पे कहते हैं कि नसीम तिश्ना ही नहीं इकबाल कुछ इस पे नाजा, फख्र हमको भी है शागिर्दी ये दागे सुखनदां का। तो कोई किसी को देख चुका हो तो वो उस पे नाज करता है कि मैंने फलां को देखा है, मैंने फलां को देखा है। तो मुझे ये बताइए, आपके शहर के लोग इस बात पे नाज करते हैं कि हमने मुक़द्दस आज़म पाकिस्तान की ज़ियारत की है, जिन्होंने देखा है वो बजा तौर पे नाज करने का हक रखते हैं। तो जिन्होंने एक आशिक़ रसूल को देखा तो उनकी आंखें इस बात पे अपने लिए एजाज और फख्र का तकाजा करें और कहें कि हमें ये नाज है कि हमने हुजूर के उस आशिक़ सादिक को देखा है। तो जिसने किसी शख्स को देखा हो वो नाज करे, और जिसकी आंखों ने जमाले मोहम्मद मुस्तफ़ा को देखा हो तो वो अपने मुकद्दर पे कितना नाज करेगा। तो हजरत अबू तुफैल सहाबी है, उस वक्त दुनिया से सहाबी एक एक करके रुखसत हो चुके और ये आखिरी सहाबी हैं रूए जमीन पे। तो हज के मौसम में हाजियों के पास आके कहते हैं ऊंचे टीले पे खड़े होके, लोगों सिर्फ मैं रह गया हूं जिसने हुजूर को देखा है, और कोई पूछना है तो पूछ लो, फिर तुम्हें कोई सहाबी नहीं मिलेगा। तो लोगों का हुजूम उनके गिर्द जमा हो गया। जिन्हें हज करने की सादत नसीब हुई है वो जानते हैं कि हज एक सालाना इबादत है जो साल में एक बार ही होती है।
تو حج عمومی طور پہ زندگی میں لوگ ایک بار ہی کرتے ہیں. اللہ کچھ خوش نصیب لوگوں کو بار بار بھی یہ سعادت عطا کرتا ہے. تو حج کے موقع پہ ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی عالمانہ وضاحت کا شخص مل جائے تو لوگ اس کو حج کے مسائل پوچھتے دکھائی دیتے، چونکہ اکثر لوگ پہلی بار گئے ہوتے. لیکن اگر کوئی ہر سال بھی جاتا ہو تو جس طرح عید کے موقع پہ عید کا طریقہ بتانا ہی پڑتا ہے، تو حج کا طریقہ بھی ہر بار تازہ کرنا ہی پڑتا ہے. تو حج کے موقع پہ کوئی شخص مل جائے تو لوگ اس کو گھیر دیتے ہیں اور حج کے مسائل پوچھتے. اب ایک صحابی مل گیا ہے تو لوگوں نے حج کے مسائل پوچھے ہوں گے کہ تم نے حضور کو دیکھا ہے، حضور کو حج کرتے دیکھا، کیا طریقہ تھا وقوف مزدلفہ کا، وقوف عرفات کا طریقہ کیا تھا، حضور نے رمی جمار کیسے فرمائی ہے، قربانیاں کیسے کی ہیں، طواف زیارہ کیسے کیا ہے، رکن یمانی پر حضور رکے ہیں نہیں رکے ہیں، حجر اسود کی بوسے کس طرح حضور نے لیے ہیں، مطاف میں حضور کا انداز طواف کیا تھا، اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے خطبے کے مندرجات کیا تھے جو مقام عرفات میں حضور نے دیا. صحابہ نے ایک ایک چیز پوچھی ہوگی، لیکن اس کا جواب نفی میں ہے. کسی نے بھی حج کے بارے میں کوئی مسئلہ نہیں پوچھا. جب حضرت ابو طفیل نے کہا نا لوگوں اس وقت روئے زمین پہ میرے علاوہ کوئی نہیں جس نے حضور کو دیکھا ہو، تو لوگ ہجوم کر کے ان کے گرد جمع ہو گئے اور کہا یار بیٹھ جائے بیٹا بیٹھ جائے، آپ ڈسٹرب نہ کرے، جو جس حالت میں اس کو رہنے تھے، چونکہ وقت بہت قیمتی ہے، بڑی تیزی کے ساتھ وقت بھاگ رہا ہے، ایک ایک لمحے کی قدر کرنی ہے اور ہم نے آگے بڑھنا ہے اور مختصر اپنی بات کو آگے لے کر کے جانا ہے. تو حضرت ابو طفیل رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، کسی نے یہ مسئلہ نہیں پوچھا کہ حضور نے حج کیا کیسے کیا اور طریق کیا ہے. تاریخ کے ورق اٹھائیے، لوگ ان کے گرد دیوانہ وار جمع ہو گئے جس طرح پروانہ چراغ کے گرد جمع ہوتا ہے. تو کہا کہ صف لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے حضور کو دیکھا ہے تو ہمیں بتائیے حضور کی زلفیں کیسی تھی، حضور کا چہرہ کیسا تھا، حضور کی مبارک آنکھیں کیسی تھی، ہمیں حضور کا حلیہ بیان کیجیے. تو حضرت ابو طفیل نے 3 لفظوں میں حضور کا حلیہ بیان کیا، اور وہ 3 لفظ آپ یاد بھی کر سکتے ہیں. اور یہ میرا محبوب موضوع ہے، حسن محمد کا قصیدہ پڑھنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ میری عزتوں کا ظرف ہے اور یہ میرا مرغوب اور میرا محبوب موضوع ہے اور یہ امت کی ضرورت ہے. اقبال نے کہا تھا کہ اے تہی از ذوق و شوق و سوز و در، تو نشناسی کہ عہد ما با ما چکر، عہد ما ماراز ما بیگانہ کر، از جمال مصطفیٰ بیگانہ کر. اقبال نے کہا تھا اے ذوق، شوق اور کیفیت و درد کی دولت سے عاری شخص، تو نہیں جانتا کہ تیرے ساتھ ہوا کیا، اس زمانے نے تیرے ساتھ کیا اور تجھے کہیں کا نہ چھوڑا، تیرے ساتھ زیادتی کیا ہوئی. تو پھر آگے چل کے کہا کہ عہد ما ماراز ما بیگانہ کر، ہمارے عہد نے ہمیں ہم سے ہی بیگانہ کر دیا. کیوں؟ از جمال مصطفیٰ بیگانہ کر، ہمیں حضور کے جمال سے بیگانہ کر دیا.